अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टीवी न्यूज़ के प्रोग्राम जायज़ो सां गॾु मां आहियां रहमत तुनियो। मुल्क के अॻूणे वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ़ पंहिंजे पार्टी के क़ौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सेनेटर्स ऐं टिकट होल्डर्स समेत ॿियनि मेंबरनि सां हिकु गॾियल इजलास रिथियो, जंहिंमें उन ख़िताब करे चयो त हिन मुल्क में छा थी रहियो आहे। इन बाबति तव्हां सोची रहिया हूंदव त अॻु में हिते हिकिड़ो निज़ाम हूंदो आहे, उनखे ख़तमु करे वरी ॿियो निज़ाम आंदो वेंदो आहे, वरी उन ॿिए निज़ाम खे बि ख़तमु करे वरी टियों निज़ाम आंदो वेंदो आहे। ऐं ॿिए पासे आइन में जेको लिखियलु आहे ऐं जेको आइन उन्हनि पढ़ियो बि आहे ऐं नवाज़ शरीफ़ साहिबु चए थो त उन आइन मुताबिक़ न हिते पार्लियामेंट हले थी, न अदलिया हले थी, न वरी मुल्क जा ॿिया इदारा हलनि था। अॼु हिन नवाज़ शरीफ़ साहिबु हिन पंहिंजे गॾियल इजलास में ख़िताब कयो आहे। ॿिए पासे PDM पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट 18 अक्टूबर ते कराचीअ में हिकिड़ो जलसो बि रिथियो आहे ऐं उनखां पोइ हुननि ईंदड़ साल जनवरी में इस्लामाबाद में धरणो ॾियण जो बि ऐलान कयो आहे। इन समूरी सूरताल ते ॻाल्हाइण लाइ असां अॼु राब्तो कयो आहे वीडियो लिंक ते मुल्क जे सीनियर तजज़ियेनगार सलमान आबिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सलमान आबिद साहब। वालेकुम सलाम जी। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने आज पार्टी के तमाम अरकान, कौमी असम्बली, सेनेटर्स और सूबाई असम्बली के समेत टिकट होल्डर्स के साथ मुश्तरका इजलास किया है और उसमें खिताब किया है। और नवाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर एक निज़ाम होता है, उसके बाद उसको ख़त्म करके दूसरा निज़ाम आ जाता है, उसके बाद तीसरा आ जाता है और आइन के मुताबिक ना पार्लियामेंट को चलने दिया जाता है, ना अदलिया को, ना कोई दूसरे इदारों को। आप कैसे देखते हैं इस बयान को और नवाज शरीफ का जो बयाना है आजकल? देखिए, बुनियादी तौर पे नवाज शरीफ का डायलेमा ये है कि वो ये जो जंग है जमहूरियत की, सियासत की, कानून की हुक्मरानी की, इदारों की बालादस्ती की, वो लंदन से बैठ के लड़ना चाहते हैं। पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है। अदालतें उनको मफरूर करार दे रही है, इश्तिहारी करार दे रही है। उनके घर के बाहर जो है वो ढोल की थाप पे कहते हैं कि अनाउंसमेंट करे, अखबारात को इश्तिहारात दे जारी करे और वो पाकिस्तान में अपने आप को अदालत के सामने सरेंडर करे। अब अगर नवाज शरीफ साहब कानून की हुक्मरानी की बात करते हैं और कानून की बालादस्ती की बात करते हैं तो इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या लाहौर हाई कोर्ट से उनको रिलीफ मिला और वो इलाज की गरज से बाहर गए। अब जब अदालत उनको बुला रही है कि आके आप सरेंडर करें तो नवाज शरीफ साहब उसके लिए तैयार नहीं है। ये एक कॉन्ट्रडिक्शन है उनकी उस वॉर को जिसको वो कानून की बालादस्ती, आइन की बालादस्ती की बात करते हैं। पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि देखिए, ये एक अजीब सा फैशन है कि हम बड़ी जंग जो है वो पाकिस्तान में बैठ के लड़ने के लिए तैयार नहीं है और बाहर से बैठ के इसलिए लड़ना चाहते हैं कि वहां पे हमें कानूनी जिसे कहते हैं हमारी गिरफ्त मुमकिन नहीं हो सकेगी। दूसरी, और ये जो नवाज शरीफ साहब ने बात की है आइन की, कानून की, जमहूरियत की बातें, वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत में ऐसा ही हुआ है, ना सियासत कभी आजाद रही है, ना जमहूरियत कभी आजाद रही है, ना कानून की बालादस्ती कभी आजाद रही है, ना कभी आइन उस तरह से बालादस्त रहा है। लेकिन सवाल ये है कि ये खेल तो पाकिस्तान में कोई आज से तो नहीं खेला जा रहा, कोई इमरान खान की हुकूमत से तो नहीं बना, ये तो हमेशा से पाकिस्तान की सियासत में रहा है। और नवाज शरीफ साहब इसी खेल की बुनियाद के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट से साजबाज करके हुकूमत का हिस्सा बनते रहे। कोई नई बात है तो बता दीजिए कि क्या 2018 के 13 के इंतखाबात में वो कैसे इक़्तिदार में आए, कैसे वो पाकिस्तान से बाहर चले गए, कैसे वो 10 साल के बाद पाकिस्तान में आ गए, कैसे वो बेनजीर भुट्टो की हुकूमत के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर साजिशें करते थे, कैसे वो काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट में चले गए। तो जरा ये भी तो रिव्यू करिए ना कि नवाज शरीफ साहब का जो माजी था वो क्या था और आज का भी देख लीजिए। अभी चंद दिन पहले हमें पता चला है कि मोहम्मद जुबैर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से, फौजी सरबराह से, DG ISI से मिलकर सियासी तौर पर, कानूनी तौर पर नवाज शरीफ के लिए रिलीफ मांग रहे थे। ना नवाज शरीफ इसको डिनाई करते हैं, ना मरियम डिनाई करती है, बल्कि अब तो उन्होंने, मरियम ने उनको अपना और अपने वालिद का तर्जुमान मुकर्रर कर दिया है। तो इसका मतलब है कि ये सब कुछ जो एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत चल रही थी, मफाहमत की कोशिशें हो रही थी, कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पे बात चल रही थी, उसमें एस्टेब्लिशमेंट के साथ ये शरीके कार गुफ्तगू थे नवाज शरीफ साहब। ये ऐसी जमहूरियत है, उनके भाई जो है वो पहले से एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने मामला तय करके बैठे हुए हैं। तो इसलिए मुझे तो लगता है कि नवाज शरीफ साहब लंदन से बैठ के एक सियासी शो तो करना चाहते हैं
ایک سیاسی جسے کہتے ہیں کھیل تو کھیلنا چاہتے ہیں, حکومت کے لیے مشکلات تو پیدا کرنا چاہتے ہیں, اور اب تو وہ برملا کہہ رہے ہیں کہ میری لڑائی جو ہے وہ عمران خان سے نہیں ہے بلکہ اسٹیبلشمنٹ سے ہے. اب وہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑ لیں اگر وہ لڑنا چاہتے ہیں, لیکن ان کی پارٹی کے بے شمار لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جنگ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہے, ہماری جنگ تو عمران خان کے خلاف ہے. تو پارٹی کے لوگوں کا کہنا اور جو نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں اس میں کانٹرڈکشن ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو انہی عدالتوں سے ریلیف بھی ملا ہے, اور انہی عدالتوں کے سامنے پہلے ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا, پھر وہ سیاست بھی کر لے, اس میں کون ان کو روک سکتا ہے. نہیں, نواز شریف صاحب تو پہلے بھی یہ بات کہی کہ ہماری جنگ جو ہے وہ حکومت کے خلاف نہیں, انہیں لانے والوں کے خلاف ہے. نہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ ان لانے والوں کے خلاف آپ جنگ کر رہے ہیں تو آپ کو کس نے کہا تھا, آپ کے پیٹ میں کیا مروڑ اٹھے تھے کہ آپ نے محمد زبیر کو بھیج دیا آرمی چیف کے پاس اور DGISI کے پاس جا کے بات چیت کرے ہمارے لیے. اب نواز شریف صاحب کہیں نا کہ وہ کھل کر کہیں کہ میں نے تو محمد زبیر کو نہیں بھیجا تھا, مریم کہیں کہ میں نے تو نہیں بھیجا تھا. اچھا, اگر آپ نے بھیجا تھا تو دلچسپ لطیفہ سنیے, جو پنجاب اسمبلی میں 8 ارکان ہے مسلم لیگ نون کو, ان کو پارٹی کی بنیادی رکنیت سے اس لیے نکالا جا رہا ہے کہ انہوں نے عثمان بزدار سے ملاقات کی ہے جو پنجاب کا اس وقت ایک منتخب وزیر اعلیٰ ہے, اور جو محمد زبیر صاحب آرمی چیف سے اور DGISI سے ملاقاتیں کر رہے تھے انہیں آپ نے پارٹی کا ترجمان مقرر کر دیا. تو ایک طرف نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میری جنگ اسٹیبلشمنٹ سے لانے والوں کے خلاف ہے, اور دوسری طرف انہی کے ساتھ چند مہینے پہلے تک آپ اپنے سارے معاملات طے کرنے کی کوشش کرتے رہے, جو ناکام ہو گئی تو اب آپ اپنا غصہ نکال رہے ہیں. نواز شریف صاحب نے آج اجلاس میں یہ بات کہی ہے کہ 2017 میں انہیں بالکل مکھن سے بال کی طرح نکال کر پھینک دیا گیا, اور انہیں یہ نواز شریف کہہ رہا ہے کہ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی, اس کی معقول وجہ مجھے سمجھ نہیں آتی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی معقول وجہ کیا تھی؟ دیکھیے, اس کی 2 بڑی معقول وجہ ہے. نواز شریف کی پارلیمنٹ میں کی ہوئی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کے پاس ایک ایک رسید ہے اور ایک ایک شواہد اور ایویڈنس ہے جس کو وہ عدالت میں پروف نہیں کر سکے ہیں. پھر ہم نے تو یہ بھی تماشا دیکھا کہ پاکستان کے وزیر خارجہ, وزیر داخلہ, پرائم منسٹرز اور بڑے بڑے ٹاپ لوگ جو اقامہ کے اوپر سعودی عرب اور متحدہ امارات میں اور دبئی میں بیٹھے ہوئے تھے. اچھا, اب ان کا فیصلہ کیا سپریم کورٹ نے. اب یا تو آپ سپریم کورٹ کو گالیاں نکالیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ٹھیک نہیں ہے, یا آپ یہ کہیں کہ عمران خان کو نکالنا چاہتے ہیں, یا آپ فوج کو براہ راست فریق بنانا چاہتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ نے تمام قانونی, آپ کو یاد ہوگا کہ آصف علی زرداری صاحب نے نواز شریف کو مشورہ دیا تھا کہ عدالتوں میں جانے کی بجائے اس سارے معاملے کو, پاناما کو پارلیمنٹ میں لایا جائے اور پارلیمنٹ میں جنگ لڑی جائے اور سیاسی طریقے سے اس مسئلے کا حل نکالا جائے. تو اس وقت تو آصف علی زرداری کی بات ان کو سمجھ نہیں آئی نا نواز شریف صاحب کو, وہ چلے گئے سپریم کورٹ میں, کیونکہ ان کا خیال یہ تھا یہ ججز جو ہیں میرے خلاف کیسے فیصلہ دے سکتے ہیں, یہ تو جسٹس قیوم جیسی عدالت ہوگی, جیسے میں چاہوں گا میری مرضی کا فیصلہ آ جائے گا. تو اس لیے اس میں نواز شریف صاحب کی بھی تو غلطی تھی نا کہ جو کام سیاسی طور پہ حل ہو سکتا تھا اس کو انہوں نے بلا وجہ قانونی محاذ میں سپریم کورٹ میں لے جا کر مسئلے کو پیش کیا, اور وہاں وہ ایک بھی رسید نہیں دے سکے. اب آپ سے میں پوچھتا ہوں, وہ جو اپنا قتلی شہزادے کا خط تھا کیا وہ پروف ہو سکا, کیا وہ ثابت ہو سکا ان کے بارے میں؟ تو اس لیے یہ جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے ان کو ذرا یہ بڑا مسئلہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ کھڑی ہو, ججز ان کے ساتھ کھڑے ہو تو یہ بہت اچھی ہے, محب وطن ہے, وفادار ہے, آئین کے سرپرست ہیں. لیکن اگر یہی اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کے خلاف کھڑی ہو جائے تو پھر آپ یہ بیانیہ لے کے آ جاتے ہیں سامنے کہ جناب یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ تو غدار ہے, یہ تو آئین سے انحراف کر رہی ہے, یہ تو ملک میں. اچھا, آپ ایک اور بات سن لیجئے, نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ سارے انتخابات جو ہیں ان کے نتائج جو ہے اسٹیبلشمنٹ تیار کرتی ہے. تو پھر نواز شریف صاحب یہ بھی مان لے کہ جو 3 دفعہ وہ وزیر اعظم بنے ہیں وہ بھی پھر اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بنایا تھا نا, تو اس وقت تو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا وزیر اعظم بننا قبول کیا تھا, وہ درست تھا, آج وہ غلط ہو گیا. جی, یہ جو جیسے صورتحال بنی ہے, APC میں نواز شریف نے پہلے خطاب کیا تھا اور اس کے بعد اس نے دھواں دھار ایک بیان بھی دیا تھا, کیا اصل وجہ ہے اس کی, یہ جو ایک مومنٹم جڑا ہے؟ اس کی اصل وجہ میں نے آپ کو پہلے بھی پروگرام میں بتایا تھا سندھ TV کے ساتھ
کہ نواز شریف صاحب پچھلے 8 ماہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پس پردہ اپنے معاملات طے کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اس میں قطر بھی شامل تھا, سعودی عرب بھی شامل تھا, پاکستان سے میاں منشا اور بہت سے لوگ شامل تھے. ادھر سے شہباز شریف بھی مفاہمت کی کوشش کر رہے تھے, اور اسی وجہ سے نواز شریف نے اور مریم نواز نے چپ کا روزہ رکھا ہوا تھا. جب یہ مفاہمت کے تمام دروازے بند ہو گئے اور ان کو کوئی ریلیف اسٹیبلشمنٹ سے نہیں مل سکا, اس کے بعد پھر نواز شریف صاحب نے مولانا فضل الرحمان کے اوپر, آصف علی زرداری کے اوپر, پی ڈی ایم کے نام پر ایک بندوق رکھ کے چلانے کی کوشش کی ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, نہ تو پیپلز پارٹی اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ کی پالیسی تیار کرے گی, نہ وہ اسمبلیوں سے استعفے دے گی, نہ پیپلز پارٹی فوری نئے انتخابات چاہتی ہے. عثمان صاحب جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے ان دونوں کو استعمال کر لیں گے. نواز شریف کے ہاتھ میں کچھ نہیں آنے والا. آنے والے دنوں میں کیا ہوگا؟ جیسے کہ جو اپوزیشن ہے ان لوگوں نے کہ کراچی میں 18 اکتوبر کو جلسہ بھی منعقد کرنے کا اعلان کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی آج والا جو مشترکہ اجلاس تھا نواز شریف کا, آنے والے دنوں میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جو اپوزیشن کی جو تحریک تھی وہ مضبوط ہوگی یا جو ہوتا آ رہا ہے ویسے ہی ہوگا؟ جی, پہلی بات تو یہ ذہن میں لے آئیے کہ پاکستان میں جلسے جلوس کی بنیاد پہ حکومتیں نہیں جایا کرتی. 77 میں ہم نے دیکھا تھا قومی اتحاد کی تحریک میں تو حکومت تو چلی گئی بھٹو صاحب کی, لیکن ماشاءاللہ آ گیا. تو ایک ذہن میں رکھیے گا کہ سیاسی جلسے جلوسوں کے ساتھ, بڑے بڑے جلسوں کے ساتھ حکومتیں نہیں جاتی. حکومتیں پاکستان میں جاتی ہیں جب حکومت کا اور اسٹیبلشمنٹ کا ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے. ابھی فی الحال عمران خان کا اور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایسا ٹکراؤ نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پہ یہ کہا جائے کہ عمران خان کی حکومت جانے والی ہے اور اپوزیشن کی سیاست کے نتیجے پہ یہ کچھ ہو. اور اگر اپوزیشن نے بہت زیادہ بحران پیدا کرنے کی کوشش کی, انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی, عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کی, تو اس کا نتیجہ اگر حکومت کے حق میں نہیں ہوگا نا, تو یہ بھی یاد رکھیے کہ ان اپوزیشن جماعتوں کو بھی کچھ نہیں ملے گا. ہم پہلے بھی 3 بڑے ماشاءاللہ گزر چکے ہیں, ایوب خان کا, جنرل ضیاء اللہ کا, جنرل مشرف کا. اس لیے یہ ذہن رکھے کہ ہمارے سیاسی جماعتیں جو ہیں, چاہے وہ حکومت میں اور چاہے اپوزیشن میں ہیں, معاملات کو بند گلی میں مت لے کے جائیں. اگر یہ بند گلی میں چلے گئے تو سیاسی راستہ محدود ہو جائے گا, اور پھر جو غیر سیاسی قوتیں ہیں وہ اور زیادہ بالادست ہو جائیں. جی, جیسے کہ نون لیگ کا بہت کافی عرصے سے یہ بیان رہا ہے کہ ووٹ کو عزت دو. ابھی مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ پاکستان کی ہر بیماری کا علاج ووٹ کو عزت دو میں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس بیانے کی وقت؟ دیکھیے, یہ ایک سیاسی لطیفے سے کم نہیں ہے. انٹلیکچولی تو بہت اچھی بات ہے کہ ووٹ کو عزت ملنی چاہیے, لیکن یہی سیاسی جماعتیں سب کی سب, ایک جماعت نہیں, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, پی ایم ایل این, عوامی نیشنل پارٹی, مولانا فضل الرحمان, M2M, یہ سب ووٹ کی عزت دینے کے لیے عوام کے پاس نہیں جاتے. یہ ووٹ کی عزت دینے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے پاس پنڈی کا راستہ اختیار کرتے ہیں اور گیٹ نمبر 4 سے جاتے ہیں کہ جناب آپ ہم پہ شفقت کا ہاتھ رکھیں. اور ابھی بھی وہ یہ اپوزیشن جو ہے وہ یہی کہہ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ عمران خان کے سر سے شفقت کا ہاتھ اٹھائیں, ہم پہ رکھیں, ہم زیادہ بہتر طریقے سے کام کر سکتے ہیں. اور ابھی اپوزیشن کا مطالبہ بھی یہ ہے کہ ہم عوامی جدوجہد سے عمران خان کو نہیں بھیجیں گے, بلکہ اسٹیبلشمنٹ خود عمران خان کو گھر بھیجے اور ہم پر شفقت کا ہاتھ رکھے. اس لیے یہ ووٹ کی عزت دو کا جو نعرہ ہے یہ ایک نعرہ ضرور ہے, اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے کہ پاکستان میں سیاسی جماعتیں جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں یہ ووٹ کو عزت دینے کی بجائے اپنے آپ کو, اپنی جماعت کو, اپنے خاندان کو اور اپنے اقتدار کو عزت دینا چاہتی ہیں. اور اس کے لیے بھی جو راستہ ہے وہ گیٹ نمبر 4 ہی ہے جو راولپنڈی کی طرف جاتا ہے. جی, ابھی یہ جو پی ڈی ایم ہے اور اس میں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ سب سے آگے نون لیگ ہی ہے, اور پیپلز پارٹی کی پوزیشن تھوڑی سی پیچھے دکھائی نظر آتی ہے. کیا اس کی وجہ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کیوں اتنا کھل کر سامنے نہیں آ رہی؟ دیکھیے, پیپلز پارٹی ایک مرکزی سٹیک ہولڈر ہے اس حکمرانی کے نظام میں, اور ایک بڑا صوبہ جو ہے سندھ پنجاب کے بعد ان کے پاس. پیپلز پارٹی کے پیٹ اٹھا ہے کہ وہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دے اور نئے انتخابات کا راستہ اختیار کرے. کیا اس کے پیٹ میں یہ مروڑ اٹھا ہے کہ وہ اپنی سندھ حکومت کا خاتمہ کروا لے؟ کیونکہ اگر وفاقی حکومت جائے گی تو پھر صوبائی حکومتیں کہاں رہیں گی. اس لیے اور نہ آصف زرداری
اسٹیبلشمنٹ سے اور فوج سے کوئی براہ راست ٹکراؤ پیدا کرنا چاہتے ہیں، وہ تو خود اپنے مفاہمت کے لیے راستہ تلاش کر رہے ہیں. اس لیے پیپلز پارٹی نے زیادہ سمجھداری کا مظاہرہ کیا اس پورے کھیل میں کہ اپنے آپ کو اس جگہ پر نہیں لے کے جا رہے جہاں دروازے بند ہو جاتے ہیں. اور یہ پیپلز پارٹی کی سیاست کا ہمیشہ سے ایک اچھا اصول رہا ہے کہ اس نے ہمیشہ سے اپنے لیے دروازے جو ہے نا مخالفین کے لیے کھولے ہیں، چاہے وہ سیاسی ہے، چاہے وہ جوڈیشری کے اندر ہے، اور چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہے. اور سیاست میں ہمیشہ دروازہ کھلا رکھنا چاہیے، اس کو بند نہیں کرنا چاہیے. تو میں تو پیپلز پارٹی کی پالیٹکس کو جو اس وقت کھیلی جا رہی ہے، اپوزیشن جو ہے، جو پارٹیز ہے پی ڈی ایم میں، ان لوگوں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ جنوری میں اسلام آباد میں دھرنا دیں گے. تو ابھی تو یہ صورتحال چل رہی ہے اور نواز شریف ایسے بیانات بھی دے رہے ہیں، اس کے اوپر غداری کا پرچہ بھی کاٹا گیا ہے. کیا صورتحال بنے گی آنے والے دنوں میں؟ اپوزیشن نے مشترکہ طور پہ اسلام آباد میں ایک بڑا دھرنا دیا جس میں مسلم لیگ نون بھی ہوگی، جس میں پیپلز پارٹی بھی ہوگی، جس میں جے یو آئی بھی ہوگی، عوامی نیشنل پارٹی ہوگی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہوگی، آفتاب شیرپاؤ ہوں گے. تو پھر ایک بڑی مشکل تو پیدا ہو سکتی ہے حکومت کے لیے. یہ میں مانتا ہوں اتنا بڑا دھرنا جب اسلام آباد میں بیٹھے گا تو حکومت کو ایک مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ میرا تجزیہ ہے، ممکن ہے کہ درست ہو یا غلط ہو، اس سے پہلے کافی حد تک اپوزیشن کے اندر ہم تقسیم دیکھیں گے. کیونکہ جب پیپلز پارٹی کو رسپانس نہیں دے گی جو پی ایم ایل این چاہتی ہے، فضل الرحمان چاہتے ہیں، تو ان کے اندر جو ہے تقسیم اور گہری ہوگی. البتہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو اب 16 تاریخ سے جلسہ شروع ہو رہے ہیں، جو پہلے گجرانوالہ میں ہوگا، پھر اس کے بعد کوئٹہ. جی بہت بہت شکریہ سلمان عابد صاحب، آپ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. جی ناظرین، تہاں ملک جی سینئر تجزیہ نگار سلمان عابد صاحب ॻाल्हियूं ॿुधियूं. संदसि चवणु आहे त हीअ जेकी सियासत हले पई, नवाज़ शरीफ़ अहिड़ा बयान ॾिए पियो त पहिरीं हू किथे हुयो, छा पहिरीं सभु कुझु इहो ठीकु हुयो, पार्लियामेंट बि आइन मुताबिक़ हले पई, छा पहिरीं अदलिया बि आइन मुताबिक़ हले पई, ऐं ॿियो छा अॻ में जेके मुल्क अंदरि जेको कुझु थींदो रहियो आहे उन वक़्तु जॾहिं नवाज़ शरीफ़ जा मामला सही हुआ त छा उन वक़्तु सभु ठीकु हुयो, हाणे इहे ख़तमु थी विया आहिनि. पर इन प्रोग्राम में हिते साईं जो वक़्तु थियो आहे. साईं खां पोइ वरी प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं था. प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर भलीकार. नाज़रीन, इन प्रोग्राम जे पहिरें हिसे में असीं ॻाल्हि ॿोल पई कईसीं नवाज़ शरीफ़ जे इन ताज़े बयान ऐं अपोज़िशन जे किरदार ते. इन ई सिलसिले खे अॻिते वधायूं था. हिन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे टेलीफोन लाइन ते मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी तजज़िया निगार सिद्दीक़ साजिद साहब. अस्सलाम वालेकुम सिद्दीक़ साजिद साहब. वालेकुम अस्सलाम. सर, आज नवाज शरीफ ने जो एक मुश्तरका इजलास में खिताब किया है, वो बोल रहे हैं कि मुल्क में जो निज़ाम है उसको नहीं चलने दिया जा रहा. एक निज़ाम ख़त्म होता है तो दूसरा आ जाता है. और उसके बाद उसने कहा है कि आइन के मुताबिक ना पार्लियामेंट चलती है ना अदलिया. और इस बयान के साथ साथ ये जो सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं हाल ही में, आप कैसे देखते हैं इनको? देखिए, 2 साल नवाज शरीफ जो है वो खामोश रहे और अभी वो एक पीडीएम के क़याम के बाद ज़्यादा मुतारक हुए हैं. और जिस तरह वो इदारों को निशाना बना रहे हैं, इससे उनकी जो फ्रस्ट्रेशन है वो वाज़ेह होती है कि वो एक तरफ तो फौज को तकसीम करने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरा वो इस वक्त इमरान खान को टारगेट करने की बजाय या उनकी हुकूमत या उनकी कारकर्दगी को निशाना बनाने की बजाय कौमी सलामती के इदारों और अदलिया को निशाना बना रहे हैं. फैसले इनके हक में आ जाए तो सारी बातें ठीक होती हैं, और फैसले इनके खिलाफ आ जाए तो इलेक्शन भी धांधलीशुदा और बाकी सारी चीज़ें भी धांधलीशुदा होती हैं. ये नहीं चलना चाहिए फैसला. वैसे भी वो बाहर बैठे हुए हैं और अब तो लोगों ने सीधी बात करना शुरू कर दी कि ये दूसरे अल्ताफ हुसैन बन गए हैं. उनकी तकरीर पे पाबंदी है और किसी भी चैनल ने उनकी तकरीर नहीं दिखाई. इसके बावजूद सोशल मीडिया के जरिए उनकी तकरीर को जिस तरह आगे ले जाया गया, तो इससे एक चीज़ तो बहुत तरीके से वाज़ेह हो जाती है कि नवाज शरीफ का जो बयानिया है वो अवाम में अब इतना मकबूल नहीं रहा. पिछले दिनों एक सर्वे भी आया था, आपने खुद भी उसमें देखा कि लोगों ने पसंद नहीं किया. 33% लोगों ने उनकी सपोर्ट की है, 39% लोगों ने उनके बयानी की मुखालफत की है, 77% लोगों ने कहा है कि अगर उनके कोई मसले मसाइल तो वतन वापस आएँ, यहाँ पर आकर अदालतों का सामना करें, केसेस का सामना करें. फौज ने तो केस उनके ऊपर नहीं बनाए, जिन्होंने केस बनाए हैं वो उनको भी मालूम है. चलें,
आप उनको नैब को टारगेट करते हैं तो नैब का तो चेयरमैन वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर की मुशावरत से लगता है। दूसरी तरफ इमरान खान के ऊपर अगर आपको गुस्सा है कि उनको कोई और लेकर आया है, ये सीधी सी बात है कि इस्टेब्लिशमेंट लेकर आई है, तो इस्टेब्लिशमेंट अगर लेकर आई है तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे? 2013 में जब आप इलेक्शन जीत कर आए थे तो क्या आप आवाम के वोटों से जीत कर आए थे? क्या आपको इस बात का यकीन है कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने आपका साथ नहीं दिया था? क्या इस बात में हकीकत नहीं है कि उस वक्त जब इलेक्शन हो गए थे तो जो जनरल कियानी थे वो उस वक्त जो आर्मी चीफ थे वो कहाँ गए थे? उनको खाना किसने अपने घर में खिलाया था? ये सारी बातें हकीकत में मबनी हैं। तो नवाज शरीफ जिस बयानियों को आगे लेकर चल रहे हैं उसमें अच्छी बात ये होगी कि इस हुकूमत को टारगेट करें। टमाटर 140 रुपए किलो हो गए, अदरक जो है वो 800 रुपए किलो है, आटा जो है वो 80 रुपए किलो है, चीनी 115 होगी, चीनी माफिया के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये तो वो चीजें हैं जो अवामी मसाइल हैं, जो अवाम ये सुनना चाहते हैं। और इसके ऊपर हुकूमत को बेशक रगड़ा दें, जितना मर्जी रगड़ा दें, लोग उनके साथ खड़े होंगे। लेकिन अगर आप इदारों को मुतनाज़ा बनाएंगे और ऐसे इदारे जो कि कौमी सलामती से मुतल्लिक हैं, जब आपको जरूरत पड़ती है कि टड्डी दिल हो, दूसरे सारे काम हो, ये कोरोना शोना हो, सारी चीजें हो, तो इन इदारों को आप बुलाते हैं, आपकी मदद को भी आते हैं। लेकिन जब आपको ये सियासत के लिए इनको इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो फिर आप सोचें कि इन इदारों के पास क्या कौन था। सीधी सी बात है, एक्सटेंशन जब वो हो रही थी, तो एक्सटेंशन के मामले के ऊपर जो है वो किसने वोट दिया था? तो ये सारी चीजें देखने की हैं। सही, जैसे कि अब नवाज शरीफ एक हार्ड स्टेंस इख्तियार किया हुआ है, पहले क्यों नहीं किया था इनने? क्योंकि पहले भी ये सारे मसाइल थे जिनका ये जिक्र कर रहा है कि ये निज़ाम चलने नहीं दिया जा रहा, इनके मुताबिक जो है अमल दरामद भी नहीं हो रहा। अब क्या ज़रूरत पड़ी? क्या असल वजह ये थी कि उन्हें 2017 में निकाला गया था? जरूरत इस वजह से पड़ी कि इनकी अपनी बातचीत होगी नाकाम, इनका एजेंडा आगे नहीं बढ़ सका। मरियम नवाज एक्टिव होगी, उनकी सियासत खत्म होगी, उसको जिंदा करना था। भाई जेल में चले गए, भाई मुफाहमत की सियासत चाहते थे, वो इनका सौदा करवाने में कामयाब नहीं हुए। अब इनकी शराइत के ऊपर तो चीजें नहीं मानी जा सकती। इस वजह से सारा अब उन्होंने एक नया और आखिरी गेम खेलने की कोशिश की और इसी वजह से गेम खेलने की कोशिश की जिसमें इनको नाकामी भी हो गई। वरी मेहरबानी सिद्दीक साजिद साहब प्रोग्राम में वक्त ॾियण लाइ। नाज़रीन, ही सूरत-हाल आहे अॼु नवाज़ शरीफ जेको हिकु ख़िताब कयो आहे मुश्तरका इजलास में, पंहिंजी जेके पार्टी जा हुनजे क़ौमी असैम्बली जा मेंबर आहिनि, सूबाई असैम्बली जा मेंबर हुजनि ऐं सेनेट समेत टिकट होल्डर्स खे हुन ख़िताब कयो आहे। उन ख़िताब में जीअं तजसिनगारनि चयो त ही जेको हिन वक़्तु नवाज़ शरीफ जॾहिं नाकाम थी चुको आहे तॾहिं अहिड़ी ॿोली ॻाल्हाए पियो ऐं हू इदारनि ख़िलाफ़ सख़्तु ॿोली इस्तेमालु करे पियो। उनखां अॻु में जॾहिं मुल्क में सूरत हाल उहा ही जॾहिं ही पाण हुकूमत में हो उन वक़्तु हिनखे इहे मामला छो नज़र न आया। हाणे जॾहिं हुनखे कढियो वियो ऐं हुनजे मथां ई केस वग़ैरह दाख़िल कराया विया आहिनि त इन जे करे ई हिन अहिड़ी ॿोली ॻाल्हाई आहे। ऐं हिकिड़ो ॿियो पासो जेको सिद्दीक साजिद साहब ॿुधायो त इन नवाज़ शरीफ जी हाणे उहा मक़बूलियत नाहे रही, पर उन बावजूद बि हुनजी जेकी तक़रीर हुई उन वॾो हिकिड़ो शोर बि मचायो हुयो ऐं हुन सां गॾोगॾु हिकिड़ी उमेद बि पैदा थी हुई त मुल्क में हिकु सगारी मुखालिफ़ धुर जी हिकिड़ी तहरीक उभरंदी जेका हूंदी जमहूरियत जी बहाली लाइ, ऐं उन में जेके ॻाल्हियूं कयूं वियूं हुयूं उन में जेके PTM में जेके नुक़्ता शामिलु कया विया हुआ उहे बि तमामु असराइता हुआ। पर उन सां गॾोगॾु वक़्तु जीअं अॻिते हलंदो रहियो त उन में असांखे हिकिड़ी वाज़े सूरत हाल नज़र आई त नून लीग इन तहरीक में त अॻियां अॻियां नज़र अचे थी, पर पीपल्स पार्टी उहो जेको उनजो पंहिंजो किरदारु आहे उहो निभाईंदे नज़र न पई अचे। ऐं उनजा वरी हिकिड़ा ॿिया सबब बि थी सघनि था। ऐं हाणे जॾहिं 18 अक्टूबर ते कराचीअ में जलसो थियणो आहे PDM जो, ऐं 18 अक्टूबर उहो ॾींहुं आहे जॾहिं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा 2007 में जलावतनी खां पोइ ॾे वापसि वरी रही त संदसि काफ़िले ते दहशतगर्दनि हमिलो कयो हुयो। उन ॾींहं जे हवाले सां बि इहो ॾींहुं हिकु वॾी अहमियत रखे थो। ॿियो त वरी मुखालिफ़ धुर जो हीउ जेको जलसो थियलु आहे, ॾिसो त उन में मुख़्तलिफ़ पार्टियूं जीअं पीपल्स पार्टी या नून लीग आहे या जमात इस्लामी या फज़ल रहमान वग़ैरह ॿिया आहिनि त उहे कहिड़ो मौक़िफ़ इख़्तियार कनि था ऐं सूरत हाल केॾांहुं वेंदी। छो त ईंदड़ साल जनवरी में इस्लामाबाद में धरणो ॾियण जो बि ऐलान कयो वियो आहे। छा हिते हिकिड़ा 2-3 सुवाल इहे उभरनि था त छा जेको हीअ मुखालिफ़ धुर जी हींअर वारी तहरीक आहे, छा उहा गुज़िरियल साल जीअं इस्लामाबाद में धरणो हयो वियो हो कुझु ॾींहंनि लाइ, उनखां पोइ वरी ओचितो ख़तमु थी वियो, ॻाल्हियूं
ईअं ओचितो ओचितो उहे नज़रअंदाज़ थियूं या कयूं वियूं हुयूं। बहरहाल इहो वक़्तु ॿुधाईंदो। तेसिताईं इन प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो, तेसिताईं ॾींदा इजाज़त।